السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 161 اور 162 کی تلاوت کر رہی ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ، واو پہ حرکت ہے، جل پڑیں گے، اور ذال پر سکون ہے۔ جس حروف پر سکون ہو اسے پہلے والے حرف سے ملا کے پڑھیں گے۔ قیلہ میں یا مدہ ہے، اور لہم اسکنوا میں واو مدہ ہے، ہا کھڑا زبر ہے، ہذہ القریہ، هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين۔ فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ ترجمہ کر رہی ہوں۔ کل ہم نے پڑھ لیا تھا کہ بنی اسرائیل نے من اور سلوہ نام کا دسترخوان جو آسمان سے آتا تھا اس کو چھوڑ کر ادنا چیزیں مانگی، جیسے گھیو مانگا، پیاز مانگی، ککڑی مانگی، گندم مانگا، ایسی چیزیں مانگے۔ تو آج کی آیتوں میں اللہ تبارک تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ وَإِذْ اور جب، قِیلَ کہا گیا، لہم ان لوگوں سے، لہم اسکونوا تم رہو، ہذہ القریہ اس بستی میں، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا، بتا دیا وحی کے ذریعے نبی کو، کہ نبی کہنے لگے کہ اللہ کا حکم ہے کہ تم فلانی بستی میں جاؤ اور اس میں رہو، وہ چیزیں ملے گی زمین سے اگنے والی، وہاں پر ملے گی، ہاں لیکن جب تم اس بستی میں داخل ہونا تو سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا، اور حطۃ کہتے ہوئے داخل ہونا۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ بات کو چینج کر دیا، حطۃ کی جگہ حطۃ کے معنی ہے بخش دے۔ جب جھک کر جاؤ گے تو کہنا بخش دے، اے میرے رب مجھے بخش دے۔ تو یہ کیا کہنے لگے؟ حطۃ مجھے گندم دے۔ بات کو اس طرح چینج کر دیا۔ اس لیے میری بہنوں، ہم کو زبر زیر پیش کا، تجوید کا خاص کر کے دھیان سے پڑھنا ہے، ورنہ معنی چینج ہو جاتے ہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ بات کو چینج کر دیا۔ تو وہی بات اللہ تبارک تعالیٰ اس آیت میں کہہ رہے ہیں۔ وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا
हादिहिल क़रियती, और जब कहा गया उनसे तुम रहो हाजिहिल क़रियती, इस बस्ती में, वकुलू, और तुम सब खाओ, मिन्हा, उस बस्ती में से, यानी उस खेती में से, उस बस्ती में जो खेती है उनमें से, हैसु शि'तुम, जहाँ से तुम चाहो खाओ, वकुलू, और कहना, हित्ततुन, हित्ततुन कहना, तो उन्होंने क्या किया, हिंततुन कह दिया, बात को चेंज कर दिए। वदखुलुल बाबा, और दाखिल होना दरवाजे से, सुज्जदन, सिजदा करते हुए दाखिल होना, ये अल्लाह का हुक्म था। तो उन्होंने क्या किया, पहले तो बात को चेंज कर दिया, हिंततुन कहा, फिर उसके बाद में पहले सिजदा करते हुए दाखिल होना अल्लाह ने कह दिया। तो उन्होंने क्या किया, जब दरवाजे से दाखिल हुए तो सिजदा करते हुए, यानी क्या, हम पहले मुंडी डालते हैं ना, सर को घुसाते हैं गेट में, फिर हम अपने कदमों को डालते हैं, तो इसे कहते हैं सिजदा करते हुए और हित्ततुन कहते हुए दाखिल होना। तो उन्होंने क्या किया, पैरों को पहले दाखिल किया, दरवाजे के अंदर पैरों को दाखिल किया, फिर ऐसा टेढ़ा होकर सर को दाखिल किया। तो इस तरह उन्होंने दरवाजे पर जाने वाला तरीक़ा भी चेंज कर दिया, और क्या किया, हित्ततुन के आगे हिंततुन चेंज कर दिया। तो यही कह रहे हैं, अगर तुम सिजदा करते हुए उस बस्ती में उस दरवाजे से दाखिल होंगे, नगफिर लकुम, हम बख्श देंगे तुम्हें, खतीआतिकुम, तुम्हारी खताओं को। तो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक वो झुककर चलते और हित्ततुन कहते हुए चलते, तो अल्लाह क्या करते, मग़फ़िरत कर देते उनकी खताओं की। सनज़ीदुल मुहसिनीन, अनक़रीब हम बदला देते हैं, मुहसिनीन, एहसान करने वालों को। तो अल्लाह तबारक ताला जो अल्लाह के अहकामों पर चलते हैं ना, तो उन्हें क्या करते हैं, खताओं को बख्श देते हैं और बदला क्या करते हैं, उनके हक से भी ज़्यादा नेकी देते हैं। तो एहसान करने वालों को अल्लाह नेमतें बढ़ा देता है। अगर ये अल्लाह के हुक्मों पर सजदा करते हुए हित्ततुन कहते हुए जाते थे, तो अल्लाह तबारक ताला इनके ख़ताओं को बख्श दे देते थे। लेकिन इन्होंने बदल दिया, बात को भी बदल दिया और तरीक़े को भी बदल दिया। फ़बद्दला, पस बदल दिया, अल्लज़ीना, वो लोगों ने, जिन्होंने ज़लमू, जुल्म किया, बात को बदलकर उन्होंने जुल्म किया, मिनहुम, उनमें से, क़ौलन, बात, गैरल्लज़ी, दूसरी बात से, यानी जो अल्लाह ने कहा था वो बात छोड़कर दूसरी बात से बदल दिया। क़ीला लहुम, कहा गया था, लहुम, उनसे, तो उन्होंने बात को बदल दिया और तरीक़े को भी बदल दिया। फ़अरसलना, पस हमने भेजा, अलैहिम, उन पर, रिज्ज़ा, यानी अज़ाब को भेजा अल्लाह तबारक ताला ने, क्योंकि हठ धर्मी की, तो अल्लाह ने भी अज़ाब भेज दिया। मिनस समाई, आसमान से अज़ाब भेजा, बिमा कानू, बसबब इसके कि वो थे, यज़लिमून, वो जुल्म करते थे, अल्लाह की आयतों का इनकार करते थे, और नबी जो बताते थे उससे बात को बदल दिया और तरीक़े को भी बदल दिया। तो इन्होंने क्या किया, जुल्म किया, और वो हो गए जुल्म करने वाले, यज़लिमून, वो जुल्म करने वाले हो गए। यहाँ पर मेरी आयत हो गई। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।